अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मैं हूं बानी ख़ान और यूट्यूब चैनल का नाम बानी ख़ान फ़नी समरलैंड होटल नारान से। जनाब, मेरा थंबनेल आप लोगों ने देखा होगा कि उस पर लिखा हुआ है नारान का पुराना नाम क्या था, और नारान से जब आप लोग वापस अपने घरों को जाते हैं तो अपने अजीज़ व क़रीब रिश्तेदार, बहन भाइयों के लिए, अपने दोस्तों के लिए क्या चीज़ गिफ्ट लेके जाएँ यहाँ से ड्राई फ्रूट में, वो भी आप मेरी इसी वीडियो में मुकम्मल आप लोग देखेंगे। सबसे पहले देखें, ये नारान हम बोलते हैं, देखें नारान कागान, ये था कागान वैली, उसके बाद ये नारान मशहूर हुआ है। लेकिन अभी आप पुराने ये बोर्ड जो लिखे हुए हैं उनके ऊपर भी देखें तो नारान नहीं लिखा हुआ, नारा लिखा हुआ है, नारा, नून गुन्ने नारा। तो काफ़ी बाद में NARAN नारान, ये इंग्लिश में लिखने की वजह से लोगों ने नारान पढ़ना शुरू कर दिया। अभी इसका नाम मुकम्मल नारान हो गया, लेकिन यह नारान नहीं है। और एक और आपके जहन में एक बात जहन नशीन कर दूं, एक बात, ये जब आप जाते हैं ना बाबू सर टॉप, तो रास्ते में एक जगह है बेसर लोलू सर, तकरीबन बेसर से थोड़ा सा आगे जाएंगे 2-3 किलोमीटर तो आगे एक जगह का नाम है लोलू सर झील है। उस झील से पहले एक जगह आती है बेसर, वो बेसर भी नहीं है, उस जगह का नाम जो पुराना है वो बेसल है। क्यों? हमें पता है भाई, हम ये चलास के रहने वाले हैं, गेटीदास चलास, ये हमारे इलाका, हमें पता है कि नारान का नाम नारान नहीं था, नारा था। तो पता नहीं ये लोगों ने ये होटलों के ऊपर बोर्ड बना बना के इंग्लिश में नारान नारान कर करके इसका नाम ही चेंज करके नारान रख दिया। और बेसर जो लिखा हुआ है वो बेसर नहीं है, वो बेसल है। बेसीन लाम बेसल और बेसर में कितना फ़र्क है। चलते हैं भाई अपने इसरार भाई गिलगित ड्राई फ्रूट वाले की तरफ, तो उनसे इंशाल्लाह रेट्स भी जानेंगे और तमाम जो चीज़ें दिन को मैंने वीडियो बनाई है, जो इसरार भाई वाली वीडियो वो मैंने दिन को बनाई है, वो क्लिप ऐड करने जा रहा हूँ जी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। चलें मेरा नेक्स्ट क्लिप के अंदर। अच्छा, तो गाइज़ ये है गिलगित ड्राई फ्रूट। ये लोग आप देखते जाएं भाई, नारान जब आते हैं तो अपने घर वालों के लिए, अपने प्यारों के लिए तोहफे लेके क्यों नहीं जाते हैं आप लोग, इतना ख़र्चा करते हैं आप। ये देखें खुसूसी ये जो चीज़ें, ये ग्रीन टी है और ये लेमन, क्या है, लेमन ग्रास है, सॉरी लेमन मिक्स नहीं कहा मैंने। और ये क्या चीज़ें रखी हैं आपने सामने वालियाँ, इम्पोर्टेड इमली है, इम्पोर्टेड इमली वगैरह। और ये हमारे लोग फटोर बोलते हैं, ये खुश खुबानी गिलगित वाली जो देसी खुबानी है। और पहलवान रेवड़ी भी यहाँ पे आपको मिलेगी, सौंफ मिलेगा और ग्रीन टी मिलेगी। और ये क्या चीज़ है, ये रेवड़ी है, ये भी रेवड़ी है, ठीक है जी। और ये स्पेशल इमली, ये खुसूसन ये अपने घर वालों के लिए लोग सबसे ज़्यादा जो लेके जाते हैं यहाँ से अखरोट, वो ये इमली लेके जाते हैं, AZ इमली। और ये किशमिश है, ये किलो किस तरह है? देसी किशमिश, देसी किशमिश किलो किस तरह है? 1000 रुपये की आपको देसी किशमिश 1 किलो मिलेगी। और इसके साथ सारी चीज़ें आज चेक करवाएंगे इंशाल्लाह। ये हमारे समरलैंड के बिल्कुल सामने ये शॉप है। इसरार भाई ऊंची आवाज़ में बोलें, ये जो बादाम है मुझे दिखाते जाएं, ये किलो किस तरह देंगे आप? ये कागज़ी बादाम है, ये आपको 1200 रुपये किलो। कागज़ी बादाम 1200 रुपये किलो ये ले देंगे। ये चेक करें भाई आप, ये देखते जाएं, ये कागज़ी एक बादाम दूसरे के साथ इस तरह रख के आप तोड़ सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, वाह। अच्छा, इसके साथ आगे ये जो हम उर्दू हिंदको में टाफ़ी बोलते हैं, इसको आप क्या बोलते हैं? ये ईरानी चॉकलेट है, ईरानी चॉकलेट है, ईरानी चॉकलेट। ये पैकेट किस तरह है? ये 300 रुपये का, 300 रुपये का पैकेट। और साथ दूसरे बादाम ये देखेंगे थोड़े वाइट से और ये थोड़े सुर्ख से, मूंगफली बादाम, मूंगफली बादाम। ये किलो किस तरह है? ये 1600 रुपये किलो। और आगे ये यही है या दूसरे बादाम है? देसी है, ये भी देसी। ये किस तरह है? ये 1400 रुपये। ये 1400 रुपये। देखें, अक्सर एक अहम मेरी बात सुने, जब दोस्त मेरे आते हैं यहाँ पे और लोग यहाँ पे आते हैं, वो क्या कहते हैं, पिछली दुकान वाले इस तरह की देते हैं, आप इस तरह के देते हैं। तो वो मैं आपकी वो गलतफहमी दूर करूँ। देखें, ये भी बादाम, ये भी बादाम और ये भी बादाम। इसका क्या रेट है? ये 1200 1600, ये 1400, ये वाले 1000। देखें, हर चीज़ के अपने अपने मुख्तलिफ रेट होते हैं। मूंगफली और ये जो है अखरोट की गिरी है। और ये क्या है? निम्को, ये निम्को। और ये किशमिश आती है फिर चावल में जो डालते हैं, ये जो चावल में डालते हैं पठान लोग, और आप लोग भी अगर बनाएं तो चावल में डालेंगे। ये वो वाले काबली पुलाव के लिए किशमिश है। ये हमारे पास है पिस्ता
اور یہ مکس فروٹ ہے نا, مکس فروٹ, یہ کس طرح کا ڈبا ہے؟ یہ 500 روپے کا ڈبہ ہے, اور اس میں کتنا ہوتا ہے؟ آدھا کلو. آدھا کلو 500 روپے کا. اور آگے جاتے ہیں, یہ جناب یہ کشمش, یہ بھی کس طرح ہے؟ ایرانی کشمش ہے, یہ ایرانی, یہ کلو کس طرح؟ 1000 روپے کا. 1000 روپے کلو. اور سورج مکھی کا بیج یہ. اور یہ سامنے آپ دیکھیں یہ پستہ, وہ والا بھی. اور اوپر دیکھیں اوپر والے بادام ہیں, اور یہ والے بھی پستہ ہیں. یہ کلو کلو کے بنا کے رکھے ہوئے ہیں آپ نے. یہ دیکھیں جناب کلو کلو کے انہوں نے پستہ بنا کے رکھے ہیں. یہ بھی پستہ, اور ہر چیز آپ کو انشاءاللہ ملے گی. یہ آپ کو ملے گا خوبانی, خوبانی, کہ یہ اس کے اندر ہڈی ہے, کیا کہتے ہیں اس کو, گری والی, گٹلی والی. گٹلی والی خوبانی بھی آپ کو ملے گی. یہ توت بھی ہیں ان کے پاس. اور یہ پستہ یہ اور ہیں یا اسی طرح کے ہیں؟ یہ اور ہے, یہ اور یہ کلو کس طرح ملتا ہے؟ یہ پستہ 3400 روپے کا. یہ ہمارے پاس اسرار بھائی کے پاس کیا بولتے ہیں اس کو یار, پستہ. اور یہ کیا آ گیا جی؟ یہ ناران کا اسپیشل گڑ ہے. ناران کا اسپیشل گڑ. ناران کے جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں تو دوستوں کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے یہ بھی لے کے جائیں. یہ اسرار صاحب ہمارے ساتھ بالکل چوکس ہیں. اور یہ شہد ہے, یہ بڑی مکھی کا شہد, بڑی مکھی کا اوریجنل شہد ہے. یہ بڑی مکھی کا اوریجنل شہد. یہ کس طرح ہے؟ یہ 2000 روپے کلو. یہ ڈبی کس طرح ہے؟ 1000. 1000 روپے کا. یہ آدھا کلو ہے. یہ دو آپ کو ملیں گے 2000 روپے کے, ٹھیک. اور سامنے بھی اخروٹ بھی ہیں اور خوبانیاں بھی ہیں, اور اس طرح یہ کالے چنے بھی ہیں. اور ہمارے لوگ نگری بولتے ہیں, اور پنجاب میں اس کو ٹانگری بولتے ہیں. یہ ٹانگری یہ خود بناتے ہیں بھائی. اور یہ پھر آگے آتا ہے بھائی مکس فروٹ, یا مکس ڈرائی فروٹ آتا ہے. اس میں کیا کیا ملے گا آپ کو؟ یہ بادام ہے, کھوپا ہے, انجیر ہے, ریوڑی ہے, اور توت ہے, اور کشمش ہے, اور اس کے ساتھ کالے چنے, ہر قسم کے اخروٹ کی گری ہے. تو یہ 500 روپے کا آدھا کلو, 500 روپے کا یہ آپ کو آدھا کلو ملے گا. اچھا مزے کی بات آپ لوگوں کو میں آج کل جو نیا چیز آیا اخروٹ آئے, اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو انجیر دکھاؤں. ماشاءاللہ اسرار بھائی یہ انجیر کا کیا ریٹ ہے 1 کلو؟ انجیر یہ 3000 روپے کلو ہے, 250 ہے, 25 ہے. یہ دیکھیں ابھی انجیر والی بات, وہی بادام والی بات آئی. ابھی لوگ آتے ہیں نا, اگر ہم یہ کس طرح ہیں؟ یہ 25. یہ 2500 روپے کا ہم دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. اسرار بھائی دے رہے ہیں 2500. آپ دوسری دکان میں جائیں گے, وہ یہ کتنے کی ہے؟ یہ 3000. جب آپ اس طرح 3000 والی انجیر کو کہیں گے بھائی یہ کس طرح, وہ کہے گا 3000, تو آپ کہیں گے بھائی پیچھے والا بھائی ہمیں یہ 2500 کا دے رہا تھا. دیکھیں ہر چیز کی اپنے اپنے علیحدہ ریٹس ہوتے ہیں, اور مارکا بھی ہوتا ہے. کوئی نہ کوئی ان کے اندر فرق ہوتا ہوگا, اس لیے 500 600 1000 یہ اس لیے مہنگے ہوتے ہیں. اور یہ آپ کے پاس کون سی انجیر ہے؟ دیسی. یہ کس طرح ہے؟ یہ 1400. 1400 روپے کے. یہ دیسی انجیر ہے, ٹھیک. اور یہ اخروٹ ہیں جو خصوصی لے کے جاتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا آپ کو بھائی یہاں کے اخروٹ بڑے مشہور ہیں. یہ اخروٹ ہے, یہ چائنا اخروٹ 600 650 اسی طرح کا ہے, اسی طرح کا ریٹ ہے یہ. اور اس کے ساتھ اگر دیسی آپ لینا چاہیں تو یہ ہمارے پاس یہ ملتے ہیں 450 روپے کے. تو اگر انشاءاللہ بانی کا حوالہ دیں گے تو آپ کے لیے مناسب کتنے تک ہو جائے گا؟ 50 روپے ڈسکاؤنٹ ہو کے 400 تک ملے گا. دیسی اخروٹ ہے بھائی. یہ دیسی ناران کاغان کے جو اخروٹ ہیں انشاءاللہ عزیز آپ کو یہ بھی ملیں گے. اور ساتھ ہی ہمارا ہوٹل جو ہے دیکھیں, یہ ہوٹل سمر لینڈ کے بالکل سامنے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, یہ ادھر لوگ آتے ہیں تو وہ خالص سلاجید مانگتے ہیں, تو آپ کے پاس میں نے سنا ہے سلاجید ہے, یہ سچ ہے سلاجید؟ دکھا سکتے ہیں آپ سلاجید؟ دکھائیں مجھے خالص سلاجید, یہ دکھائیں گے ہمیں. اچھا یہ کس لیے ہوتی ہے اسرار بھائی سلاجید؟ یہ خاص کر یہ جوڑوں کے دردوں کے لیے ہوتا ہے, ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کے لیے ہوتا ہے. ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کے لیے, بزرگ لوگوں کے لیے, اور جوڑوں کے درد, کمر کے درد کے لیے, یہ شوگر کے مریض کے لیے. تو جب بھی لینی ہو تو یہ پتہ نہیں دودھ میں یا پانی میں, یہ جب بھی لینی ہو آپ لوگوں نے تو انشاءاللہ عزیز گندم کا دانہ جیسا دودھ میں ملا کے پینا. یہ گندم کے دانے جتنا آپ لوگوں نے دودھ میں ملانی ہے. آج کل میں نے سنے کھجور کے دانے جتنا, وہ پتہ نہیں 2 نمبر ہوتی ہوگی. اوریجنل ہے, جتنی آپ کم ڈالیں اس کے اندر. یہ انہوں نے ایک خصوصی ڈبی رکھی ہوئی ہے, اس کے اندر یہ ڈالی ہوئی ہے. چلو جی اسرار بھائی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ کبھی ملتے ہیں جی. اللہ حافظ. ٹھیک, اوکے جی.